अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर आपको खुश आमदीद कहूँगा। आज का जो टॉपिक है जिसके ऊपर मैं बात करना चाहता हूं उसका ताल्लुक सोशल मीडिया से और ख़ास तौर पे ट्विटर से है, क्योंकि ट्विटर के ऊपर कल एक बड़ी ज़बरदस्त एक्टिविटी हुई जिसके बाद एक नई कंट्रोवर्सी का आगाज़ हो गया। अच्छा, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिसमें ये कहा जाता है कि आ बैल मुझे मार का जो मुहावरा है ना, वो पूरी तरह आके फिट होता है इसके ऊपर। हुआ क्या कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लाहौर का ये रीजनल उनका अकाउंट है, ऑफिशियल अकाउंट है, उसके ऊपर ब्लू टिक भी है, वेरीफाइड अकाउंट है। उसकी जानिब से एक अदद बल्कि 2 ट्वीट्स की गई और वो ट्वीट का कंटेंट बड़ा इंटरेस्टिंग था। मैं इस पर ज़रा मजीद बात करने से पहले सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको ताज़ा हमारी वीडियोज़ की अपडेट्स भी मिलती रहे। तो कमिंग बैक टू द टॉपिक, उन्होंने जनाब 2 ट्वीट्स की। पहली जो ट्वीट थी उसका ताल्लुक मेरे साथ है। मैं उसका कंटेंट आप वैसे इस वक्त तस्वीर भी उसकी देख रहे हैं, लेकिन उसके अंदर उन्होंने लिखा है, टुडे देयर इज अ लॉन्ग नेवर एंडिंग लिस्ट ऑफ एंकर्स, मीडिया मैन बिल्डिंग नैरेटिव्स फॉर द करप्ट, लेट्स टेक द नेम्स लाउड एंड क्लियर। ये जनाब उन्होंने कहा जी आइए उन एंकर्स का और मीडिया के लोगों का नाम लेते हैं जो करप्ट लोगों का जो नजरिया है उसको परवान चढ़ा रहे हैं, आइए उनका नाम लेते हैं और जोर से लेते हैं। अब उसके अंदर जो नाम लिखे हुए हैं उसमें सबसे पहला नाम है जनाब हामिद मीर साहब का, दूसरा नाम है आसमा शिराजी साहिबा का, तीसरा है नसीम जहरा साहिबा का, उसके बाद नजम सेठी साहब, तलत हुसैन साहब, उसके बाद खाकसार का नाम जो है उसके बाद आता है, और उसके बाद गरीदा फारूकी साहिबा, जावेद चौधरी साहब। ये वैसे जावेद चौधरी साहब का अकाउंट नहीं है, नेक्स्ट टाइम जो भी ये ट्वीट करता है उससे मुझसे ज़रा पूछ ले, जावेद चौधरी साहब ट्विटर पे नहीं है, खैर एनीवेज। उसके बाद सलीम साफ़ी साहब का नाम उन्होंने लिखा। तो ये जनाब ये पूरी लिस्ट थी। अच्छा, उन्होंने कहा जनाब आप जो है वो करप्ट लोगों को जो है वो सपोर्ट करते हैं। उसके बाद थोड़ी देर के बाद एक और ट्वीट आई, उन्होंने कहा हमें बल्कि उन लोगों को सपोर्ट करना चाहिए जो असल जर्नलिज्म करते हैं, दबंग जर्नलिज्म करते हैं। इंस्टेड वी शुड अप्रिशिएट ब्रेव एंड बोल्ड जर्नलिस्ट फाइटिंग द वॉर ऑफ ट्रूथ एंड जस्टिस। अब उसका नाम ज़रा उनमें जो नाम है वो ज़रा सुनना शुरू कीजिए। उसमें सबसे पहला नाम था इमरान राज खान साहब का, दूसरा नाम था मलिया हाशमी साहिबा का, तीसरा नाम था साबिर शाकिर साहब का, उसके बाद काशिफ अब्बासी साहब, चौधरी गुलाम हुसैन साहब को टैग किया गया था, उसके बाद समी इब्राहिम साहब, शिफा ये गालबन हम न्यूज़ के ऊपर मॉर्निंग शो मेरे ख्याल में शायद करती हैं, उसके बाद डॉक्टर मुईद का नाम लिखा हुआ है, उसके बाद ये हैं अब्दुल कादिर ARY, मेरे ख्याल में शायद ये रिपोर्टर हैं ARY में, उसके बाद कोई साहब हैं रेल वकार मलिक, पता नहीं ये कौन साहब हैं, मैंने इनको आज तक कभी किसी चैनल पे नहीं देखा, लेकिन बहरहाल इन लोगों के नाम उन्होंने लिखे हुए थे कि जनाब ये हैं सही जर्नलिस्ट और इनको आपको फॉलो करना चाहिए। बिल्कुल ठीक है, आपने इसका इजहार किया। अब मैं ज़रा डिटेल से इसके ऊपर जाता हूँ। ये जो एक लिस्ट जिसमें मेरा भी नाम है, हामिद मीर साहब और आसमा शिराजी साहब, नसीम जहरा साहब, इन सबके जो नाम लिखे हुए हैं, कोई मसला नहीं, बिल्कुल ठीक है आपने, आपको यही करना चाहिए। इसकी वजह ये कि पहली दफ़ा तो नहीं हुआ, आप तो बड़ी देर से सब कुछ कर रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो एफिलिएटेड और अटैच्ड अकाउंट्स हैं, मतलब जो आपके सारे चाहने वाले हैं, उन्होंने हर किस्म का इल्ज़ाम लगाया है, तो उसमें तो कोई बड़ी बात नहीं। लेकिन मुझे ज़्यादा अफसोस पता किस बात का हुआ है, वो जो दूसरी लिस्ट आपने बनाई है ना, जिसमें आपने ये फरमाया कि जनाब इनको फॉलो करें, ये हैं सही जर्नलिस्ट और एंकर्स। मसला ये है कि आपने ये जो इनकी तारीफ कर दी है, आपको पता है कि आपने दरअसल में इनके लिए कितनी मुश्किलात खड़ी की हैं। इसकी वजह ये कि लोग अब ये कह रहे हैं कि अच्छा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है ना वो दरअसल में इन एंकर्स और जर्नलिस्ट को सपोर्ट करती है। आपको इस बात का आइडिया है कि जब कोई एक सियासी जमात जो है वो किसी एंकर की या जर्नलिस्ट की तारीफें कर दे तो ये उसके लिए कोई नेक शुगुन नहीं होता। हमें तो चले आपने हिट किया, बिल्कुल ठीक है, उसमें कोई एतराज नहीं, आप करें, मैं तो बल्कि आपको प्रमोट करूंगा और करें, अच्छी बात है। मैं तो पहले भी कई दफ़ा कह चुका हूं, ये ट्रेंड्स चलते हैं, फोटोशॉप तस्वीरें चलाते हैं, आप लोग ट्वीटें करते रहें, मुझे कोई एतराज़ नहीं। लेकिन वो जो दूसरी लिस्ट आपने बनाई है ना, उसकी वजह से आपने बिला वजह इन लोगों को कंट्रोवर्शियल बनाने की कोशिश की। वो बेशक आपने उनकी फेवर में ही करना चाहा, आपने कहा कि नहीं ये लोग बहुत अच्छे हैं, लेकिन कभी भी ज़हन में रखिएगा कि किसी भी सियासी जमात की जानिब से जब इस किस्म की तारीफें होती हैं ना, कम से कम मेरी अगर कोई तारीफ करेगा ना, कोई सियासी जमात ये कहेगी जनाब ये बहुत अच्छे हैं, तो ये मेरे लिए कोई अच्छा शुगुन नहीं है। इसका मतलब है
کہ یہ پولیٹیکل پارٹی مجھ سے بہت زیادہ کمفرٹیبل ہو گئی ہے، جو کہ اچھی بات نہیں۔ اب میں اس کے اندر یہ جو دوسری لسٹ آپ لوگوں نے بنائی ہے جس میں عمران خان صاحب، کاشف عباسی صاحب، سمیع ابراہیم صاحب، ان سب کے جو آپ نے نام لکھے ہیں، میں اس لسٹ کے اندر جانتا ہوں کہ چند لوگ ایسے ہیں جن کو یہ خود بات پسند نہیں آئی ہوگی کہ آپ نے اس طرح کی لسٹ کیوں بنائی ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس کی وجہ، اب میں آپ کو اس کا ایک ماضی بتاتا ہوں۔ پاکستان کا ظاہری بات ہے، ہمارے زیادہ تر جو سوشل میڈیا پہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں وہ زیادہ تر بچے ہوتے ہیں جن کو ان کا ایج بریکٹ 20، 30، 35 سال ہوتا ہے، تاریخ کے بارے میں زیادہ پتہ نہیں ہوتا۔ آپ کو پتہ ہے پاکستانی تاریخ کے اندر ایسے کئی صحافی گزرے ہیں جو حکومت سے ایوارڈ لینے سے انکار کر دیتے تھے۔ اس کی وجہ پتہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ کہتے تھے اگر ہم نے ایوارڈ لیا تو ہماری کریڈیبلٹی کے اوپر سوال آ جائے گا کہ آپ نے جناب حکومت سے یہ فیور لے کس طرح لی، یہ ہوتی ہے کریڈیبلٹی۔ تو آپ حکومتی پارٹی ہو کہ جب ایک اس قسم کی لسٹ نکالیں گے کہ جناب ان لوگوں کو فالو کریں، یہ بڑے کمال کے جرنلسٹ ہیں، تو یہ کوئی اچھا شگون نہیں ہے۔ ہاں اب ذرا وہ جو دوسری لسٹ ہے جس میں آپ نے میرا بھی نام لکھا اور لوگوں کا بھی نام لکھا، کوائٹ سرپرائزنگلی میں ایک چیز نوٹ کر رہا تھا، مثال کے طور پہ اگر اوپر حامد میر صاحب کے ادھر سے چلیں، حامد میر صاحب کو کیپٹل ٹاک اپنا پروگرام کرتے ہوئے 18 سال ہو چکے ہیں۔ 18 سال میں سے آپ کی حکومت آپ کی پارٹی جو ہے تو صحیح طرح جو چلنا شروع ہوئی ہے وہ پچھلے 10 سال میں، تقریباً 2010 کے بعد 2011 کا جو جلسہ تھا اس کے بعد صحیح طرح پچھلے 9 سال سے حامد میر صاحب کے اوپر اسی طرح اٹیکس ہو رہے ہیں۔ تو حامد میر صاحب تو اپنا پروگرام کر رہے ہیں، اسی طرح کر رہے ہیں، وہ آج بھی وہیں پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ آسمہ شیرازی صاحبہ بھی ایک بہت ہی ایکسپیرینسڈ اینکر پرسن ہے، آپ لوگ پتہ نہیں ان کو کیا کیا القابات سے نوازتے ہیں، کیا فرق پڑتا ہے۔ نسیم زہرا صاحبہ بھی اسی طرح ہی ہیں، نسیم زہرا صاحبہ کی کریڈیبلٹی کے اوپر کوئی سوال نہیں ہو سکتا۔ نجم سیٹھی صاحب کے اوپر بھی آپ لوگ اسی طرح اٹیک کرتے ہیں، خیر یہ تو وہ خان صاحب کا ایک پرسنل ایشو بھی ہے، وہ 35 پنکچر اینڈ آل دیٹ۔ وہ طلعت حسین صاحب ظاہری بات ہے وہ بھی آپ کو پسند نہیں ہے، میں بھی آپ کو اسی طرح ہی نہیں پسند، ظاہری بات ہے۔ اچھا ویسے میں اور غریدہ فاروقی جو ہے وہ اپنے عمر کے لحاظ سے سب سے چھوٹے ہیں اس پوری لسٹ کے اندر۔ اس کے بعد جاوید چودھری صاحب وہ بھی آپ لوگوں کو نہیں پسند، سلیم صافی صاحب بھی آپ لوگوں کو نہیں پسند۔ لسٹ بالکل ٹھیک بنائی ہے آپ نے، جو نہیں پسند وہ لسٹ بالکل آپ نے ٹھیک بنائی ہے۔ ایک دو نام رہ گئے ہیں، وہ مجھے ان لوگوں نے بھی رابطہ کیا جی ساڈا نام نہیں پایا انہوں نے بچ، تو اگلی دفعہ اگر کوئی لسٹ اس طرح کی بنانی ہو تو پوچھ لیا کریں، اور بھی ایک دو نام آپ لوگ مس کر گئے۔ بہرحال اچھی بات ہے، اور کریں، کھل کے کریں، ٹرینڈز بنایا کریں، فوٹو شاپ تصویریں بنایا کریں، اس سے آپ لوگ ہمیں ایک بہت بڑی فیور دیتے ہیں۔ اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ ہم آپ کو وہی تکلیف پہنچا رہے ہیں اور ہم آپ سے وہی سوال کر رہے ہیں جن کے جواب میں پھر آپ لوگ کہتے ہیں کہ جناب چھوڑیں اس سوال کو، آگے چلیں، کوئی اور بات کریں۔ تو یہ سوالات کا سلسلہ اسی طرح ہی جاری رہے گا، یہ تو نہیں رکے گا، چاہے آپ لوگ لسٹیں نکالیں چاہے کچھ بھی کریں۔ اچھا اب میں تھوڑا سا ایک بات امپورٹنٹ یہ ہے کہ یہ جو ٹویٹس ہوئی تھی یہ تھوڑی دیر کے بعد ڈیلیٹ کر دی گئی تھی، یہ بھی میں آپ کو، یہ ناانصافی ہوگی اگر میں آپ کو نہ بتاؤں کہ یہ ٹویٹس ڈیلیٹ نہیں کی گئی، ٹویٹس ڈیلیٹ کر دی گئی تھی۔ اور بلکہ جبران الیاس صاحب ہیں جو کہ غالباً پی ٹی آئی کے ٹویٹر لیڈ ہیں، ان کی یہ ٹویٹ بھی آپ دیکھ لیجئے، اس میں انہوں نے امبر شمسی صاحب کو انہوں نے ٹیگ کرتے ہوئے کہا کہ جناب ڈیئر امبر شمسی، دیز ٹویٹس ور ڈیلیٹڈ شارٹلی آفٹر آر کیو اے فلیگڈ دیم. My apologies, please note that it was done by a regional account, not the flagship PTI official account, and was taken off swiftly. Regards PTI Twitter lead. اچھا یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب پی ٹی آئی کا جو اصل جو اکاؤنٹ ہے نا اس سے نہیں ہوئی یہ ٹویٹس جو ہیں وہ دوسرے اکاؤنٹ سے ہوئی ہوئی ہیں۔ معذرت کے ساتھ آپ کا جو پی ٹی آئی آفیشیل اکاؤنٹ بھی ہے نا اس نے بھی کبھی جرنلسٹ کے اوپر اٹیک کرنے کے حوالے سے کوئی کسر نہیں چھوڑی ہوئی، چاہے وہ میں ہوں چاہے اور لوگ ہوں، آپ لوگوں نے اچھے خاصے ہمارے نام شام لے کے وہاں پہ جو ہے وہ ٹویٹس کیے ہیں، اور آپ لوگوں نے ہمیشہ یہ امیج بھی دیا ہے۔ میں اب آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ بتاتا ہوں، پاکستان تحریک انصاف کے ایک بڑے سینئر رہنما ہیں، نام میں اس لیے نہیں لوں گا اس لیے کیونکہ مراسم میں خراب نہیں کرنا چاہتا، چلیں اس طرح کر لیں۔ ایک دفعہ ان کے ساتھ بیٹھ کے ڈسکشن ہو رہی تھی، ان دنوں وہ جو خواتین نے ایک ہراسمنٹ کے حوالے سے جو ایک موو کی تھی نا، یہ اس سلسلے میں گفتگو ہو رہی تھی۔ تو انہوں نے مجھے کہا کہ ہمیں تو کاؤنٹر کرنا بڑا آسان ہے ان خواتین کے حوالے سے، ہمیں بڑا طریقہ آتا ہے۔ میں نے کہا جی کیا طریقہ ہے، مطلب آپ ان کے مسائل کو حل کریں گے یا کیا کہیں گے؟ انہوں نے کہا نہیں، ہم سیدھا کہہ دیں گے جی آپ نون لیگ کے ساتھ تعلق ہے آپ کا، یا آپ کا پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ تعلق، ہم ان کے اوپر اس طرح اٹیک کر دیں گے۔ تو میں نے ان سے کہا، میں نے کہا جی آپ اتنے آرام سے بات کر رہے ہیں کہ ہم ان کے اوپر، میں نے کہا آپ کے پاس کوئی پروف ہے؟ کوئی تو آپ کے پاس پروف ہوگا نا۔ نہیں پروف کی کیا ضرورت ہے، بس ہم سیدھا ان کے اوپر اپنے سوشل میڈیا کے اوپر یہ پھیلا دیں گے جناب آپ کا نون لیگ سے تعلق ہے۔ تو مجھے ان کی اس بات سے یہ پتہ لگا کہ بیسکلی آپ صحافیوں کے اوپر اٹیک اس وجہ سے کرتے ہیں کیونکہ جب آپ کے پاس ان کے سوالوں کے جواب نہیں ہوتے تو پھر آپ یہ کہتے ہیں کہ اچھا یار ان کی کریڈیبلٹی کو ہٹ کرو۔
इनकी बात को दबाने के लिए जो ये सबसे बेहतरीन तरीका है। इस तरह कर लो, मामला हल हो जाएगा। तो आप अपना काम जारी रखें और टिका के जारी रखें। हां, बस ये ज़हन में रखिएगा कि कभी उस लाइन तक ना आ जाइएगा कि इनमें से किसी को आप लोगों की वजह से कोई जानी नुकसान हो, क्योंकि जब आप इन तमाम एंकर्स के अगेंस्ट इतनी नफरत पैदा करते हैं तो कभी कभार किसी सर फिरे ने इनमें से किसी के साथ अगर कुछ कर दिया तो ये नफरत फैलाने वाले आप लोग हैं, ये ज़हन में रखिएगा। और मैं भी ये बात कह के जा रहा हूं क्योंकि मेरा नाम भी है इसके अंदर। खुदा न खास्ता इस नफरत को फैलाने की वजह से हमें या हमारी फैमिली मेंबर्स में से किसी के साथ कुछ हुआ, कभी कुछ हुआ, तो फिर हमें भी पता है कि जिम्मेदार कौन है इस नफरत को फैलाने वाला। ये बात मेरी याद रखिएगा, ये मैं ऑन रिकॉर्ड कह के जा रहा हूं, क्योंकि जितना कुछ आप गलत इंफॉर्मेशन जिस तरह आप लोग फैला रहे हैं, आपको भी पता है, आपके पास एक प्रूफ नहीं है कि इन लोगों ने कभी कोई लिफाफा लिया हो या कोई करप्शन की हो। आप जानते हैं इस बात को। जब आप लोग कैमरे के पीछे बैठते हैं तो आप भी हमें ये कहते हैं कि नहीं, आप बात सही कर रहे हैं, आपके सवाल सही हैं। आप में से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक आदमी आज तक, चले मैं अपनी बात करता हूं, मेरे सामने आज तक आके ये नहीं कह सका जनाब मंसूर साहब ये रहा प्रूफ, ये हमने आपकी करप्शन पकड़ ली है। कोई नहीं कह सका। मैं कितनी दफा कह चुका हूं कि आज आप लोगों की हुकूमत है, एफबीआर आपके पास है, सब कुछ आपके पास है, कोई तो एक प्रूफ ले आए। प्राइम मिनिस्टर कहते हैं जनाब मैं अपने वजीरों की चेकिंग जो है आईबी के थ्रू करवाता हूं, तो जर्नलिस्ट की भी करवाए ना, क्यों नहीं करवाते? करवाएं, चेक करवाएं, कौन से अकाउंट से इनके किधर पैसे बनाए हैं, कहां पे जायदादें, पकड़ लें, कोई जिसको मर्जी पकड़े, आई डोंट केयर, लेकिन सबूत के साथ, प्रूफ के साथ। और अगर यह सिलसिला इस तरह जारी रहा तो फिर इसकी अगली स्टेज जो है इन तमाम एंकर्स पर्सन्स के लिए बहुत खतरनाक साबित हो सकती है। और फिर उसके जिम्मेदार कौन होंगे, ये खुद आप अपने आप से सवाल कीजिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। अपने फीडबैक से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपकी क्या राय है इस सारे मामले के अंदर। और आपसे दोबारा एक अगले वीलॉग में दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।